मुस्नद हदीस वक्त बयान के फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद के चाच पल्ला इलाहा की अल्लाह कुछ को ला इलाहा इल्लल्लाह दत अल्लाह सलूर गर्ब ना नो बखी ला इलाहा की तो दसलो कान मुशरिक पे मुसलमानी की अपाकी की अगर तेती हुआ ये तो लगा तो वाले शापाक भाई करना नूरों दीन हुआ ये खैर दे ويوزرد لنا وراء ويقول واي يا تبخل جنب خويك تو ده حلاوت بدل كراشي يقول عزت بدل كراشي خا الله تاسو له من توفيق راكي لخانا قام خواني لا الا الله درن يا بي منهجي راهرا چې سود لا اله الا وخت دې تیر کړي منهج ته نشي راته دی ها نو وضو ته